अजीज़ान मोहतरम, इमाम बारगाह अली रज़ा शारजा 8 रबीउल अव्वल दिन गुजरने के बाद जब शब आई तो ये शब ईद ज़हरा है, उसकी ये तकरीर है। 2 महीने 8 दिन मुसलसल अज़ादारी करने के बाद और आज का दिन भी एक मुसीबत और क़यामत का दिन था, गुजर गया। बस आज की रात इमाम बारगाह में बैठकर यही दुआ करो कि अल्लाह जो अज़ादारी हमने की है उसे कबूल कर ले, इसलिए कि यह अज़ादारी हमारी बख्शिश का सहारा है, यह अज़ादारी हमारे आमाल की कबूलियत है, यह अज़ादारी शहज़ादी कौनैन के दिल को सुकून पहुँचाने वाली चीज़, ये अज़ादारी जिससे ज़माने का इमाम शरीक होता और सबसे ज़्यादा खुश होता, उस वही जुमले मैंने आज ये दोहराए कि आइना तालिब बेदमिल मख्तूल बे करबला। आप समझ गए ये किसके जुमले हैं। ये दुआए नुदबा जो द मोस्ट रिकमेंडेड दुआ, इससे ज़्यादा रिकमेंडेड दुआ ये हायर ओकल्टेशन में, ये गैबत कुबरा में नहीं, बेहतरीन दुआ कि जो हर जुमे को पढ़ना चाहिए। अल्लाह हमको तौफीक दे कि हम हर जुमे की ये दुआ पढ़ें इंशाअल्लाह। टू गेट क्लोज टू इमाम, इससे अच्छी दुआ नहीं। अगर आप मुसलसल पढ़ें दुआ नुदबा, रोज़ भी पढ़ सकते, इसमें कोई वाजिब अमल नहीं है। ये आप डेली भी ये दुआ नुदबा पढ़ सकते। 40 दिन पढ़ के देखो, 40 डेज ये दुआ नुदबा पढ़ के देखो कि तुम कैसे इमाम से क्लोज होते, लेकिन विद ऑल द कंडीशंस। ओके, द मेन चीज़ है कंडीशंस। तो आप 40 दिन की दुआ का चिल्ला बानो और बोलो कि मौला मैं आपके लिए 40 दिन ये दुआ पढ़ता हूँ। दुआ नुदबा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दुआ है कि जिसमें इमाम के ये जुमले के आइना तालिबो बेदमिल मख्तूल बे करबला, कि वो वक्त कब आएगा कि और मैं खातिलान हुसैन से बदला लूँगा। दोस्तों, दुआ यहाँ ये करना। आज ताज पोशी है इमाम ज़माना क्या ये महफिल है जो मैं इमाम बारगाह अली रज़ा में पढ़ रहा, 1442 हिजरा 2020 की है, और ये वही रात है जो खुशी की रात, इसीलिए माहौल भी बदल गया हर तरफ, और इमाम की शब ईद ज़हरा भी है, और उसके बाद ताजपोशी इमाम ज़माना भी है। तो उसके बाद ये देखो कि हम क्या करना इमाम के लिए। कल का दिन बहुत बड़ा दिन है, ईद ज़हरा है, इतना बड़ा दिन है कि आप समझ भी नहीं सकते। 2 महीने 8 दिन तुमने आज़ादारी की है ना, अब कल का दिन तुमको गिफ्ट लेना है, कल का दिन तोहफा लेना है। किससे तोहफा लेना है? बीबी से तोहफा लेना कि मैंने आपके आजाद तोहफा क्या, अपनी दुआओं को कबूल कराना, अपनी परेशानियों को दूर करवाना, आने वाला पूरा पीरियड मुहर्रम तक उसके लिए अपना प्रोटेक्शन और मोमिनीन का प्रोटेक्शन की दुआ करना। 2 महीने आपने मेहनत की है, अब कल मौल बीबी से गिफ्ट लो। वो गिफ्ट लो इसलिए तोहफा लो, इसीलिए तोहफा लो कि कल हक है तुम्हारा। तुमने मातम किया है। मौला हुसैन जो करबला से आए थे, यह हमारा अकीदा है अली रज़ा के थ्रू, इमाम बारगाह अली रज़ा के थ्रू, कि हम भी क्या करें कि 2 महीने 8 दिन आज़ादारी की, अब ईद से शुरू और आज की रात से पूरा नेक्स्ट 29 जिलेज तक आप, इसलिए तो मुहर्रम में आए तो सारे रेस्ट्रिक्शंस हमारे पास आ जाते हैं। मुहर्रम में तो बोलने की जरूरत भी नहीं, मुहर्रम के अलावा बोलो, आप इंसाफ से बोलो कि आज की रात से लेके 29 जिलेज तक, मैं लड़का लड़की को बोला, बड़ों को नहीं बोला, यूथ को बोला कि तुमने 2 महीने 8 दिन आज़ादारी की, तुम्हारी लाइफ में एक डिसिप्लिन आया है, एक डिसिप्लिन आया, उस डिसिप्लिन को कंटिन्यू करो टिल 29 जिलेज, फिर मुहर्रम आ जाएगा। उस लाइफ को जो चीजें तुमने मुहर्रम में छोड़ी हुई थी, प्लीज गौर से सुनो, जो चीजें तुमने मुहर्रम में अपने आप पे हराम कर ली थी, यू नो वेरी वेल, आई डोंट वांट टू रिपीट, हर चीज, वो जितनी चीजें थी जो मुहर्रम में तुमने कहा था नहीं यार ये आज़ादारी का महीना, हम ये काम नहीं करेंगे, वो चीजों को कंटिन्यू करो टिल 29 जिलेज। फिर तुमको अंदाजा होगा कि हमने इस मुहर्रम में कोई चीज सीखी है। बेहतरीन अमाल है, वाजिबात पे तुमने अमल किया पूरे मुहर्रम में,
اس کو کنٹینیو کرنا. میں ایک ایک جملے میں آگے بڑھ رہا. واجبات پہ تم نے عمل کیا, تم آگے بڑھنا, وہی واجبات کو کنٹینیو کرنا. یہ نہیں کہ کل عید کا دن ہے, کل جو چاہے کرو, ہر چیز معاف ہے. ایک مثال ہے کہ 70 خون معاف ہو جاتے. نہیں بابا, خون پہ معاف نہیں ہوتا, خون ہے. یہ کبھی ذہن میں مت رکھو کہ عید کا دن ہے, آئی کین ڈو اینی تھنگ. یو کانٹ ڈو. جو فریم ہے اسلام کا, اس فریم کے اندر نہیں رہنا ہے. تو یہ سوچ کے عید زہرا سیلیبریٹ کرو, گرینڈ طریقے سے سیلیبریٹ کرو. جو میری تقریر کو سن رہا آج امام بارگاہ علی رضا سے سیلیبریشن ہونا, پورے شارجہ, پورے دبئی میں, پورے جو مجھے اس وقت سن رہا, گرینڈ سیلیبریشن ان واٹ وے, انڈیا میں مکس گیدرنگ ہو جائے. پہلی چیز ہے, یو کانٹ ڈو دا مکس گیدرنگس. اوکے, مکس گیدرنگ اسلام اس کو ایکسپٹ نہیں کرتا. مکس گیدرنگز مت کرو. گرینڈ سیلیبریشن میں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں میوزک لگا لوں, انڈین مووی لگا دوں یا انڈین میوزک لگا دوں. نہیں, عید وہ نہیں ہے دوستو کہ میں انڈین مووی سے خوشی مناؤں. اب بولتے یار پھر کرنا کیا, پھر ہے کیا انٹرٹینمنٹ کے لیے. 1000 چیزیں انٹرٹینمنٹ کے لیے. ایک مومن دوسرے مومن کے گھر جائے, ایک مومن دوسرے مومن کو انوائٹ کرے, ایک مومن دوسرے مومن سے بات کرے. 1000 چیزیں بات کرنے کی, 1000 ٹاپکس. جو آپ اسلام کا فریم ہے, اس فریم میں رہ کے یہ عید کو زیادہ سے زیادہ سیلیبریٹ کرنا. اس لیے سیلیبریٹ کرنا, یو ہیو گاٹ رائٹ ٹو سیلیبریٹ کہ تم نے 2 مہینے 8 دن عزاداری کی ہے. ایسا سیلیبریٹ کرو کہ تمہارا سیلیبریشن ختم نہ ہو, بی بی زہرا کے پاس سے تم کو گفٹ آ جائے. سلوات پڑھے محمد والے. ایسا یہ نہیں کہ میں واجبات کو چھوڑ دوں, یہ نہیں کہ کل کی عید کا دن ہے, نماز جاتی ہے تو جانے دو. نو, واجب نماز نہیں چھوڑ سکتے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ عید کے دن تم نماز چھوڑ دو کہ ارے آج تو 2 مہینے 8 دن پڑھی ہے, 2 مہینے 8 دن اتنا کیا ہے, یہ نماز. نو, یو کانٹ ڈو دس. عید کے دن سیلیبریشن ویسی ہونا جیسے میرے مولا, اگر ایسا جیسا آپ مجلس آپ کرتے ہیں, آپ کو یقین رہتا ہے کہ مادر حسین آئی, شہزادی میری آتی ہے. کیوں آتی ہے؟ کہ تم وہ پورے ریسٹرکشن کے ساتھ بیوی کو بلاتے ہو, تم ایسے کرتے ہو جیسے اسلام بولتا, ہر چیز پاک اور پاکیزہ, اپنے آپ کو ویل بیہیو کر لیتے. تو اس لیے بیوی بھی آتی ہے, ذکر کرتے. تو تمہارے سیلیبریشن میں بھی بیوی جوائن کرے, جشن میں بھی بیوی آئے. میں بہت امپورٹنٹ بات بول رہا ہوں آپ کو. ایسا سیلیبریشن کرو کہ کل شہزادی کونین اور امام زمانہ آپ کی محفل میں آئے. کیوں؟ کل تاج پوشی امام زمانہ بھی ہے اور شہزادی کونین عید نام بی بی زہرا کا, عید زہرا. تو اور جیسا محرم میں مجلسوں میں آپ کے گھر میں آتی تھی, اسی طرح آپ اس میں بھی بی بی کو بلاؤ. تو پھر دیکھو جیسے مجلس کی برکت ہے ویسی اس عید زہرا کی برکت ہوگی. اسی طرح اگر تم نے ذرا سا کچھ آگے پیچھے کیا تو پھر تو پرابلم. نہ مولا آئیں گے نہ بی بی آئیں گے. زمانے کے امام سے ان کی تاج پوشی کا لو گفٹ کہ مولا آج آپ امام, ظاہری طور پہ تو امام ہیں, لیکن ظاہری طور پہ آج سے آپ کے امام کی امامت شروع ہوئی. تو اب آپ جب شروع ہوئی, فرسٹ نائٹ ہے, فرسٹ ڈے کل آنے والا ہے, آپ ہم کو کچھ انعام دیجئے. دوستو ہم تو فقیروں کے فقیر ہیں, ہم تو ہر خوشی میں مولا سے مانگتے. اس لیے کہ اگر وہ نہیں دیں گے تو ہمارا چلے گا تھوڑی. کیا بول رہا ہے یار, ہم جو روٹی کھا رہے ہیں انہی کا صدقہ کھا رہے ہیں. ہماری جو سانس چل رہی وہ ان کے حکم سے, صدقے سے چل رہی. ہماری جو جاب ہے, زندگی ہے, بزنس ہے, جو ایوری تھنگ صرف ان کی وجہ سے. تو ہم تو ہر موقع دیکھتے اور دیکھنا چاہیے. تو آپ پہ لازم ہے یہ کہ کل امام سے آپ کو عید کا تحفہ لینا ہی لینا ہے. بی بی زہرا سے کیا تحفہ لینا ہے کہ جو تم نے 2 مہینے 8 دن عزاداری کی, تو بی بی کو یہ بولنا کہ اب مولا حسین جا رہے ہیں نا, ان کے بچوں کا صدقہ اتار کے ہم کو دے دو. بس مولا حسین کے بچوں کا صدقہ دے دو بی بی, اور کچھ نہیں چاہیے, ان کے بچوں کا صدقہ دے دو, اور اپنے اس بیٹے کا صدقہ دے دو جس کی آج تاج پوشی ہے. تو یہ 2 چیزیں آج بی بی زہرا سے بھی مانگنا, زمانے کے امام سے. تو پہلی چیز کیا ہے, اتنے غم کے بعد خوشی آ رہی. جب خوشی آ رہی تو آپ پہ لازم ہے کہ جیسا محرم میں تم نے 2 مہینے 8 دن جس انداز سے عزاداری کی,
جس انداز سے تم نے ہر پاک اور پاکیزہ طریقے سے پورا عزاداری کی ہے، اپنے گھروں میں مجلسیں کی، کہ کوئی ایسا کام نہ ہو جائے جس سے معاذ اللہ خدا نہ خواستہ، خدا لاکھ بار خدا نہ خواستہ مولا ناراض ہو جائے، اسی انداز سے کل جشن گرینڈ کرو، گرینڈ سیلیبریشن کرو، گرینڈ سیلیبریشن کرو، اس کو بہترین طریقے سے سیلیبریٹ کرو، ایسا سیلیبریٹ کرو کہ مولا آ جائے تمہاری محفل میں، اگر مولا آ جائے تو تمہارا بیڑا پار ہو گیا، مولا آ جائے تو تمہارا جشن قبول ہو گیا، لیکن مولا وہی جشن میں جائیں گے جو ان کے انداز سے جیسا تم نے مجلسیں کی۔ تو بس پہلا میرا میسج یہی تھا بارگاہ امام بارگاہ علی رضا والوں کو، پہلا میرا میسج یہی تھا بارگاہ امام بارگاہ علی رضا والوں کو، کہ سیلیبریشن بھی ویسی ہو جیسے تم نے عزاداری کی ہے، اور کل انعام لازم ملے گا۔ اچھا دوسری چیز، اس عید کا نام کوئی جتنی عیدیں ہیں ہمارے، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، عید غدیر ہے، ٹھیک ہے، عید غدیر میرے مولا سے مخصوص ہے، اور اس عید کا نام، یہ نام کی اتنی برکت ہے یار، کوئی عید 365 ڈیز میں اتنی عیدیں آتی ہیں، شب قدر ایک عید کا، جمعہ عید ہے، معصومین کی ولادت ہے، مباہلہ ہے، ساری عیدیں، ساری جگہ وہ چیزیں عید ہے، لیکن اس عید کا نام اس بیوی سے منسوب ہے کہ جس نے 2 مہینے 8 دن تمہارے گھر جا کے جس نے عزاداری کی، تو یہ عید اتنی بڑی عید ہے، جیسے عید غدیر بڑی ہے ویسے عید زہرا بڑی ہے، کہ کسی عید سے بیوی کا نام نہیں ملایا گیا، اور غدیر میرے مولا سے مخصوص ہے، من کنت مولا فاضل مولا سے مخصوص ہے، اور یہ عید صرف اور صرف میری شہزادی کی عید ہے، تو کتنی بڑی بات ہے یار۔ اب تو کلیئرلی آپ جا کے بول سکتے بی بی آپ میری بیوی ہے، آپ میری ماں ہے، مظلوم ماں ہے، اور کریم ابن کریم ہے، آپ، میں نے 2 مہینے 8 دن جتنے آنسو، جتنا ماتم کیا، مجھے کچھ بھیک دے دو حسین کے نام، 1 سال تک پوری زندگی، صحت، عزت، رزق، بیماریوں سے بچنا، یہ ساری جتنے مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا کرنا، ڈونٹ فرگیٹ یور مرحومین۔ یہ عید ذرا اتنی بڑی ہے، ہم کو سیلیبریٹ بھی کرنا ہے تو اسی گرانڈ طریقے سے سیلیبریٹ کر، بہترین کا ڈریسز پہنو، عورتوں کو بول رہا، مردوں کو نہیں، مردیں تو پہنتے ہی، اپنے آپ کو سجاؤ، دلہن بن جاؤ، خوبصورت لباس پہنو، اپنے ہسبینڈ سے عیدی مانگو، بچوں سے بول رہا کہ عیدی مانگو، اپنے ڈیڈ سے، اپنی ماں سے، کل بچوں کو بھی نئے ڈریسز بنو، بچوں کو بھی سیلیبریشن کا طریقہ بتاؤ کہ بیٹا آج ہم کو سیلیبریٹ کرنا ہے، پھر بچوں کو اندازہ ہوگا کہ 2 مہینے 8 دن کا غم کے بعد دوسرے دن عید کا دن بھی ہے۔ اسلام صرف رونے کی بات نہیں کر رہا، اسلام صرف غم کی بات نہیں کر رہا، شیعہ صرف غم نہیں کرتے، شیعہ خوشی بھی کرتے، شیعہ غم بھی کرتے، جب غم ہوتا وہ غم کرتے، جب خوشی ہوتی جب خوشی کرتے۔ صلوات پڑھ لیں محمد والے۔ تو بچوں کو بھی بتاؤ، دس از ویری امپورٹنٹ، یہ نہیں کہ بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے، بولے ارے یار ابا کہ ہمیشہ ہم لوگ مجلس کرتے ہیں، ہمیشہ ہم لوگ گریا کرتے ہیں، یہ نہیں بولنا بچے، ان کو بتانا ماؤں کی ذمہ داری ہے کہ بیٹھو بچوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ بیٹھ کے جسٹ ٹاک ٹو دیم اینڈ ایکسپلین ٹو دیم کہ واٹ ٹمارو از واٹ۔ تو بہترین ڈریس پہنو، بہترین جویلری پہنو، اپنے ہسبینڈ کے لیے، اپنے باپ کے لیے، اپنے بھائی کے لیے، اپنے ماموں کے لیے، اپنے چچا کے لیے، ان فیملیز کو بلاؤ، گیٹ ٹوگیدر کرو، جہاں جو محرم کا فریم ہے اسلام کا، اس کے اندر رہ کر عورت جائے، ملے، بات کرے۔ دوسری چیز، گھر میں کھانا اچھا بناؤ اور نظر دو، بی بی زہرا کی نظر دو اور زمانے کے امام کی نظر دو۔ نظر سے رشتہ بنتا ہے، جب آپ نظر دیتے ہیں کوئی چیز تو نظر سے رشتہ بنتا، ریلیشن شپ بلڈ ہوتی، اس لیے کہ نظر کر کے آپ ان کو ہدیہ کرتے، گفٹ کرتے، اور گفٹ کر کے بولتے کہ بی بی یہ اس کو قبول کرو، اس کی برکت ہم سب کو دو۔ تو یہ دس از آلسو ویری امپورٹنٹ، کل نظر ضرور دو، بہترین کسی چیز پہ بھی دو، بہترین نظر پھل پہ ہوتی، فروٹس کے اوپر، اس لیے کہ وہ پاک اور پاکیزہ رہتے۔ آپ کھانا بنا کے دیں، کوئی مشکل نہیں، میٹھا بناؤ، کوئی مشکل نہیں، آپ
नजर दो, कल बेहतरीन ड्रेस करना, ड्रेसअप अच्छे होना, बच्चों को अच्छा ड्रेसअप कराना माए, और अच्छा खाना बनाओ बेहतरीन, जैसे ईद का दिन सेलिब्रेशन करते, डिलीशियस फूड बनाओ, इसलिए कि 2 महीने 8 दिन तुमने तबरुक खाया, न्याज खाई है, जिसकी वजह से तुम्हारा गोश्त बना, खून बना, हड्डियों में ताकत है। अब तुम्हारा जिस्म इतना पाक रिस्क का हो गया कि 2 महीने 8 दिन आजादारी में मौला हुसैन का सदका खाए, और आज आप तुमको तोहफा लेना है, तो बेहतरीन घर में खाना बनाओ, हलाल रिस्कन वासियन हलालन तय्यबन से बना के बीवी की बारगाह में हदिया करो, इमाम ज़माना की बारगाह में हदिया करो, और करके बोलो कि मौला आप इसको कबूल करें, और आज आपकी ताजपोशी का दिन है। बीवी को बोलो कि बीवी आज आपके नाम की ईद है। बच्चों को बोलो कि बीवी से बोले कि हमको गिफ्ट चाहिए। हमने नोहा पढ़ा है, हमने मातम किया है, हमने मजलिसों में जाके हम बैठे थे, हम फर्श अज़ा पे बैठे, आज हम फर्श मसरत पे बैठे। कल तक फर्श अज़ा पे थे, आज फर्श मसरत पे। तो ये बोलो कि मौला बीबी अब फर्श बदला, अब आप भी हमारी जिंदगियों को बदल दो। दोस्तों ये तुमको इतना काम आने, और जो मैं आपको खाली एक जुमले में बोल रहा, कमिंग ईयर तक का प्रोटेक्शन आज की रात का। आज की रात ज़ियारत इमाम हुसैन जरूर पढ़ना। ये नहीं कि 8 रबीउल अव्वल हो गया, अब शाम हो गई, रात हो गई, यार अब क्या, अब तो मौला हुसैन से इतने दिन से पढ़ रहे थे ना फॉरगेट। नो, दिन में पढ़ी है तो ठीक है, लेकिन आज की रात कम से कम ज़ियारत वारिसा पढ़ो। ज़ियारत वारिसा पढ़ के आज मौला हुसैन को हदिया, जमाने के इमाम को आज हदिया करना। बीबी नरजिस खातून को बोलना कि आज आपके बेटे का ताजपोशी, 11वें इमाम को बोलना कि मौला आज आपके बेटे की ताज, हमारे जिंदा इमाम की ताजपोशी। तो उस लिहाज से आज इमाम हुसैन की ज़ियारत पढ़ के उनका हदिया करना, ये तुम्हारा 1 साल का प्रोटेक्शन है। ज़ियारत आले यासीन पढ़े तो बहुत अच्छा। मैंने जब शारजा की मजालिस मैंने पढ़ी थी, उसमें मैंने बोला था, आज बोल रहा नहीं, आज मैं आपको खाली रिमाइंड कर रहा। मैं सिर्फ ये बोल रहा कि ज़ियारत आले यासीन पढ़ो, और 17 रबीउल अव्वल तक, 17 रबीउल अव्वल को 2 सादिक़ैन की विलादत आने वाली है, तो उस दिन तक, आज क्या है 8 और 17, अभी 9 दिन बाकी है, 9 डेज बाकी है। ये 9 दिन रोजाना सलवात की, आज भी सलवात की एक तस्वीर जरूर पढ़ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजा, और कल भी पढ़ना, और 9 दिन तक, इन कमिंग 17 रबीउल अव्वल तक। वाजिब नहीं, अगेन आई एम टेलिंग, दिस इज नॉट द वाजिब, बट दिस कैन चेंज योर डेस्टिनी। फिर बोल रहा, दिस कैन चेंज योर डेस्टिनी, ट्राई एंड सी दिस अमल, ट्राई एंड सी। मैं कोई आपको 1 घंटे का होमवर्क नहीं दे रहा, 5 मिनट का होमवर्क दे रहा। यह भी नहीं बोला कि वजू करो, मुसल्ले पे आओ, किबले की तरफ बैठो और पढ़ो। आई एम नॉट टेलिंग यू दिस। फिर बोल रहा, वाजिब नहीं है, नहीं पढ़ते मत पढ़ो, कोई मुश्किल नहीं है, बट डोंट आस्क मी क्यों पढ़े, किसका इरशाद है, कौन सी किताब में लिखा हुआ है। 10 किताबें बता दूं, लेकिन सलवात पढ़ने के लिए 10 किताबें बताऊं कि 10 किताबों में हर मासूम का इरशाद है सलवात पढ़ना। इससे इजीएस्ट वे टू गेट समथिंग फ्रॉम इमाम कुछ नहीं, बेहतरीन अमल है। हर मंजिल पर, फिर बोल रहा, हर मंजिल पर सलवात तुम्हारे काम आने वाली। और ईद के दिन ये सलवात वो है कि तुमको इस दुनिया में भी काम आती है, वो दुनिया में भी काम आती है, यहां भी काम आती है, वहां भी काम। सबसे फास्टेस्ट वे टू गेट द रहमत, मैं बता दूंगा, मेरे जुमले गौर से सुनो। सबसे फास्टेस्ट वे, आप चाहते हैं कि आपके पास मिसाल जरा भोली मिसाल है, नॉर्मल लेते रहता, डीएचएल रहता, डीएचएल से फास्ट तो आजकल कोई नहीं, राइट। या ऐसा भी होगा कि 2 घंटे 4 घंटे, डीएचएल से फास्ट वही होगा कि बंदे को डायरेक्ट दे के आप फ्लाइट से टिकट पे दे के भेजो, वही होगा, या बंदे को आप खुद भेजो, वो है फास्ट, या डीएचएल से भेजो।
नॉर्मल लेटर है, जा रहा 4 दिन में पहुंच रहा। DHL 12 आवर्स 14 आवर्स 24 आवर्स के अंदर पहुंच जाता कहीं भी रहो, राइट। तो आप ये चाहते हैं कि जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज रहती, आप बोलते यार इसको तो जल्द से जल्द पहुंचना है, मेरा बहुत इंपॉर्टेंट काम है, तो आप DHL से यू पे एक्स्ट्रा एंड यू गो। यहां तो सारा कोई एक्स्ट्रा पे करने की जरूरत ही नहीं है। मैं इजिएस्ट वे बता रहा टू गेट द रहमत टुनाइट एंड टुमारो एंड टिल 17th रबीउल अव्वल। ये बेहतरीन आप करके देखना यार, करके देखो। आप मुझे दुआ देंगे, आई जस्ट नीड योर दुआज, आई डोंट नीड एनीथिंग फ्रॉम यू, आई जस्ट नीड योर प्रेयर्स, आई जस्ट नीड योर, मेरे लिए दुआ कर देना, मेरे वालिदैन के लिए दुआ कर देना। क्या कि सलवात की एक तस्वीर पढ़ो आज, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजो, अज्जिल फरजो मिस नहीं करना। सलवात की एक तस्वीर पढ़ो, पढ़ के बीवी ज़हरा को हदिया करो, 110 मरतबा पढ़ो, 110 टाइम, और शहजादी को हदिया करो और बोलो कि बीवी ये तोहफा है, ये गिफ्ट है आपको। 2 महीने 8 दिन मैंने आजादारी की और आज की रात आपकी रात आ गई। ये रात कल का पूरा दिन आपके नाम का है, हर दिन आपका है, लेकिन ये नाम आप ही का है। हर कैलेंडर पे ईद ज़हरा, ईद ज़हरा, ईद ज़हरा, ईद ज़हरा लिखा हुआ। ये आपकी रात है, आपका दिन। मैं कुछ नहीं मांग रहा, आपको सलवात पढ़ के हदिया करो। अब देखो मैं आप क्या बोल रहा हूं आपसे, यू आर नॉट आस्किंग एनीथिंग, व्हाट यू आर सेइंग कि मैं आपको सिर्फ सलवात पढ़ के हदिया करा। अब आप दीजिए मुझे। जब बीवी देने लगती ना, गैर हिसाब अल्लाह देता है, कोई हिसाब नहीं रहता। क्यों? अब आप सुनो, सलवात क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजो, व अज्जिल फरजो हम तो दुआ है, जरूर पढ़ना, उससे मौला से रिश्ता बनता। आपने दुआ की कि अल्लाह तू मोहम्मद और आले मोहम्मद पे अपनी रहमत को नाजिल कर। हर चीज रहमत के नीचे है। रहमत यानी ब्लेसिंग। तुम्हारी दुआ की कबूलियत अल्लाह की रहमत आए तो कबूल होगी। तुम्हारा रिस्क का दरवाजा अल्लाह की रहमत आएगी तो खोलूंगा। तुम्हारे गुनाह माफ होंगे, अल्लाह की रहमत आएगी तो माफ होंगे।